अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। क्या ग़ज़वा हिंद का ज़माना करीब से करीब तर आ गया है और क्या बर्रे सग़ीर के बिगड़ते हालात हमें ग़ज़वा हिंद की तरफ ले जा रहे हैं और क्या बर्रे सग़ीर पाक व हिंद के हुक्मरानों की तर्ज़ हुक्मरानी की वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान पूरा होने वाला है। आज की इस वीडियो में ग़ज़वा हिंद के मुताल्लिक़ तमाम तर सवालों को तफसील से जानने की कोशिश करेंगे। आप दोस्तों से गुजारिश है कि आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, ग़ज़वा हिंद के मुताल्लिक़ नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान जो बेशक पत्थर पर लकीर है, जो हर सूरत में पूरा होकर रहेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुजाहिदीन हिंद के हुक्मरानों को जंजीरों में जकड़ कर लाएंगे। प्यारे दोस्तों, ग़ज़वा हिंद का जिक्र जब भी आता है तो ज़हन फौरन इस जानिब चला जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को इस दुनिया फ़ानी से पर्दा फरमाए 1400 साल से भी ज्यादा का अरसा हो चुका है और हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने रोज़े अनवर में आराम फरमा रहे हैं। तो हमारी नाक़िस अक़ल में ये सवाल पैदा होता है कि अब ग़ज़वा कैसे मुमकिन है, जबकि हम ये जानते हैं कि ग़ज़वा उस जंग को कहा जाता है जिस जंग में हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत फरमाई हो। तो जब हिंद में मुसलमानों की जंग होगी तो वो ग़ज़वा कैसे कहला सकती है। प्यारे दोस्तों, इस बात का जवाब ये है कि जिस जिहाद के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने खुद ऐलान फरमाया हो, चाहे फिर प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उस जंग में खुद जिस्मानी तौर पर शरीक हो या ना हो, वो जंग खुद ब खुद ग़ज़वा में तब्दील हो जाती है। इसी सिलसिले में बुजुर्गान दीन ने दो तरह की ग़ज़वात का जिक्र किया है। एक तो वो जंगें हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका में उनके फैसलों और हिदायत के मुताबिक हुई, और ये ग़ज़वात भी दो तरह की है। एक वो जिनमें नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बज़ाते खुद क़ियादत फरमाई, और दूसरी ग़ज़वात वो हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हिदायत और इरशादात की रोशनी में सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमाइन में से किसी की भी सरबराही में लड़ी गई हो। अगरचे उन ग़ज़वात में नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खुद मौजूद नहीं होते थे, मगर हिदायत और रहनुमाई आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की होती थी, और अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से इन ग़ज़वात की पल पल की खबरें आप अलैहिस्सलाम को मिलती रहती थी। गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जंग में मौजूद हो और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में बैठे हुए सहाबा इकराम को खबरें देते रहते थे, जबकि मैदान जंग करीबन हजारों मील दूर हुआ करता था। इसकी मिसाल ग़ज़वा मोता है, और जब टिड्डी दल रोमी फौज के मुकाबले में मुट्ठी भर मुजाहिदीन इस्लाम ने फतह हासिल की तो इसकी खबर भी आप अलैहिस्सलाम ने उसी वक्त सुना दी थी। सुभान अल्लाह। यानी जिन ग़ज़वात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को हिदायत फरमाई, तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस्मानी तौर पर नहीं मगर रूहानी तौर पर सहाबा इकराम की सरबराही में लड़ी जाने वाली जंगों में शरीक होते थे। प्यारे दोस्तों, मेरा ईमान कामिल है कि बिल्कुल इसी तरह ग़ज़वा हिंद का भी मामला है। जिस तरह प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम की रूहानी तौर पर रहनुमाई फरमाई, इसी तरह आप अलैहिस्सलाम ग़ज़वा हिंद के मुजाहिदीन इस्लाम की भी रहनुमाई फरमाएंगे। सुभान अल्लाह। इसीलिए प्यारे दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिंदुस्तान की जंग को ग़ज़वा हिंद कहकर पुकारा है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुजाहिदीन इस्लाम को फतह की खुशखबरी भी सुना दी। ये हिंद के मुजाहिदीन इस्लाम वहाँ के जालिम व जाबिर हुक्मरानों को बेड़ियों में जकड़ कर लाएंगे। प्यारे दोस्तों, अब यहाँ ग़ज़वा हिंद के मुताल्लिक़ इन अहादीस का जिक्र किया गया है कि जिनकी रिवायत सुनन निसाई और मसनद इमाम अहमद बिन हम्बल में मिलती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे जिगरी दोस्त यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे बयान फरमाया कि इस उम्मत में सिंध व हिंद की तरफ से लश्कर की रवानगी होगी। अगर मुझे किसी ऐसी मुहिम में शिरकत का मौका मिला और मैं इसमें शरीक होकर शहीद हो गया तो ठीक है, और अगर गाजी बनकर लौट आया तो मैं एक आज़ाद अबू हुरैरा होऊंगा जिसे अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम से आज़ाद फरमा देगा। इसी सिलसिले की एक और रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हिंदुस्तान का जिक्र किया और इरशाद फरमाया, जरूर तुम्हारा एक लश्कर हिंदुस्तान से जंग करेगा। अल्लाह तबारक व तआला उन मुजाहिदीन को फतह अता फरमाएगा, यहाँ तक कि वो मुजाहिदीन
ہند کے بادشاہوں یعنی وہاں کے حاکموں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس عظیم جہاد کی برکت سے ان مجاہدین کی مغفرت فرما دے گا۔ پھر جب وہ مسلمان واپس پلٹیں گے تو عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کو شام میں پائیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا، اگر میں نے وہاں غزوہ پایا تو میں اپنا نیا اور پرانا سب مال بیچ دوں گا اور اس غزوے میں شرکت کروں گا۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں فتح عطا کر دے گا اور ہم واپس پلٹ کر آئیں گے تو میں ایک آزاد ابو ہریرہ ہوں گا جو ملک شام میں اس شان سے آئے گا کہ وہاں حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو پائے گا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس وقت میری شدت خواہش ہوگی کہ میں ان کے پاس پہنچ کر انہیں بتاؤں کہ میں آپ علیہ السلام کا صحابی ہوں۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ اس بات پر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مسکرا پڑے اور فرمایا بہت مشکل، بہت مشکل۔ اور یہ حدیث پاک نعیم بن حماد کی کتاب الفتن میں درج ہے۔ پیارے دوستو، جو لوگ کہتے ہیں کہ غزوہ ہند ہو چکی ہے تو ان کے لیے یہ بات ہی کافی ہے کہ غزوہ ہند کی فتح کے بعد ہند کا لشکر ملک شام پہنچے گا جہاں حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام موجود ہوں گے۔ پیارے دوستو، ہم ذرا غور کرتے ہیں کہ غزوہ ہند کب ہوگی اور احادیث مبارکہ سے جو نشانیاں ہمیں غزوہ ہند کے متعلق بیان فرمائی گئی ہے کہ اس دنیا کے قریباً آخری عرصے میں ایک جنگ لڑی جائے گی جسے الملحمۃ العظمیٰ کہتے ہیں، جس جنگ کے متعلق تینوں ابراہیمی مذاہب کے ماننے والے اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ دنیا کے ختم ہونے سے پہلے جنگ ہر مجدون ہوگی، اور جیسے ہی یہ جنگ ختم ہوگی تو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام دنیا میں تشریف لا چکے ہوں گے اور حضرت امام مہدی علیہ السلام بھی موجود ہوں گے، جبکہ حضرت امام مہدی علیہ السلام فلسطین اور قسطنطنیہ فتح کر چکے ہیں اور دجال کا خروج بھی ہو چکا ہوگا۔ اور امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں یہ روایت بھی درج ہے کہ وہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے جس طرح وہ ظلم و ستم سے بھر چکی ہوگی، اور وہ پوری روئے زمین میں اسلام کو نافذ فرما دیں گے، اور یقیناً یہ بر صغیر ہی نہیں بلکہ پوری دنیا پر غلبہ اسلام کی جنگ ہوگی۔ اور حالات اور واقعات اور احادیث کا بغور مشاہدہ کریں گے تو جنگ عظیم اور غزوہ ہند حضرت امام مہدی علیہ السلام کے زمانے میں ہی ہوگی۔ اور اس وقت جو دنیا کے حالات چل رہے ہیں اور جو قتل و غارت، ناانصافی، بے ایمانی، کرپشن، نااہل حکمران بالخصوص بر صغیر پاک و ہند میں نظر آ رہے ہیں، اور ہندوستان کے حکمرانوں کے مسلمانوں کے ساتھ سلوک کچھ زیادہ اچھے نہیں ہے، اور سب سے بڑھ کر مسلمان آج فلسطین میں ظلم و ستم کے شکار ہوئے ہیں، اور فلسطین کی تباہی یعنی مسلمانوں کی تباہی ہے، اور جنگ عظیم الملحمۃ العظمیٰ جنگ ہر مجدون فلسطین سے ہی شروع ہوگی جو کہ ہو بھی چکی ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ وقت قریب سے قریب تر آ چکا ہے، کیونکہ تمام چیزیں کسی زنجیر کی کڑیوں کی طرح ملی ہوئی ہے، ایک کے بعد ایک نشانیاں بہت جلد ہمیں پوری ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، یعنی فلسطین کی جنگ، اس کے بعد جنگ عظیم، اور جنگ عظیم میں ہی حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور، کیونکہ احادیث کے مطابق حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور جنگ عظیم کے وقت میں ہوگا، اور خراسان سے کالے جھنڈوں کا لشکر یعنی غزوہ ہند ہو چکا ہوگا، کیونکہ اس لشکر میں بھی امام مہدی علیہ السلام کے شامل ہونے کا ذکر فرمایا گیا ہے۔ الغرض کے تمام نشانیاں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اس لیے ہم مسلمانوں کو سیدھے راستے پر آ جانا چاہیے اور نیک اعمال اور گناہوں سے توبہ کر لینی چاہیے، تاکہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی مجاہدین غزوہ ہند اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کے لشکر کا سپاہی بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔